मरी में अभी बड़ी एक इम्पोर्टेंट मीटिंग हुई, वहां सुना तसलसल का फैसला हो गया। 5 साल 10 साल ये कोई बात हुई? वो तो आइन के मुताबिक ही होगा ना। आपको ही शक शुबा था हमें तो इसके ऊपर पहले भी कोई हमें। मुल्क में तसलसल का फैसला हो गया, राना सनाउल्लाह का बड़ा इंकशाफ। मरी में बड़ों की बैठक हुई, क्या इसमें तसलसल का फैसला हुआ? राना सनाउल्लाह ने जवाब में कहा, जी तसलसल का फैसला हो गया। तसलसल 5 साल या 10 साल के लिए होगा? इस सवाल पर वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर का जवाब था, जो भी फैसला होगा आइन के मुताबिक होगा। कुछ लोगों को शक था, हमें तो इसका पहले से ही पता था। वज़ीर आला KP सदारती निज़ाम और नए सूबों के हामी। अली अमीन गंडापुर कहते हैं, मुल्क में सदारती निज़ाम होना चाहिए। बानी PTI भी सदारती निज़ाम हुकूमत के हामी हैं। छोटे सूबे होंगे तो गवर्नेंस बेहतरीन होगी। मुज़ाकरात के लिए रास्ता निकालने के हक में हूँ। बानी सियासतदान हैं, सियासी कुव्वतों से मुज़ाकरात में उन्हें आसानी होगी। अली अमीन गंडापुर कहते हैं, KP में सिर्फ ANP को कालाबाग डैम पर इख्तलाफ है। सिंध समझता है कालाबाग डैम बनने से हुकूक मुतासर हो रहे हैं, तो बैठ कर बात करें। डैम हमारी लाश पर बनेगा कहने वाले सियासत कर रहे हैं। वज़ीर आला बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस के 6 जवान मादरे वतन पर कुर्बान। फितना खारिज के दहशत गर्दों की FC हेडक्वार्टर्स में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। फितना खारिज के दहशत गर्दों का FC हेडक्वार्टर्स पर हमला। इंडियन प्रॉक्सीज के दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी इमारत की बैरूनी दीवार से टकरा दी। खुदकुश धमाके में 3 शहरी जख्मी हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 5 खारजी मारे गए। पाक फौज और FC के 6 एहलकार बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। ISPR का कहना है, दहशत गर्दों के सहूलतकारों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। फोर्सेस भारतीय पुष्पनाही में दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर ममलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का 6 जवानों की शहादत पर इजहार ताज़ियत। दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल करने पर फोर्सेस की पजीराई। वज़ीर आज़म ने कहा, शहदा के खानदानों के साथ खड़े हैं, गम में बराबर के शरीक हैं। दहशत गर्दी की इफरीत के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रहेगी। रूस के भारत से ताल्लुकात पर कोई मसला नहीं, पाकिस्तान भी रूस से मजबूत ताल्लुकात चाहता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रूसी सदर से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने कहा, रूस से ताल्लुकात खित्ते की बेहतरी, तरक्की और खुशहाली के लिए होंगे। हमने रूस से तेल दरामद किया, जिससे तिजारती हजम में इजाफा हुआ। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की हिमायत पर प्यूटिन का शुक्रिया अदा किया। कहा, रूस ने खित्ते में तवाज़ुन कायम रखने की कोशिश की। शहबाज शरीफ ने सदर प्यूटिन को बाअसर क़यादत करार देते हुए मिलकर काम करने का अज़्म ज़ाहिर किया। वज़ीर आज़म ने रूसी ज़ुबान में जुमला कहा तो प्यूटिन मुस्कुरा दिए। सदर प्यूटिन ने कहा, पाकिस्तान के साथ बेहतरीन ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देना चाहता है। रूसी सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मॉस्को में होने वाली SCO समिट में शिरकत की दावत दी। पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले नुकसानात पर अफसोस का इजहार किया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और दीगर वज़ीर शरीक थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीन के सदर शी जिनपिंग से वफूद की सतह पर मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा भी शरीक थे। दोनों रहनुमाओं का करीबी ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। स्ट्रेटेजिक शराकतदारी मज़ीद मजबूत करने के आज़म का आदा। शहबाज शरीफ ने कहा, बेल्ट एंड रोड के अहम मनसूबे के तौर पर इक्तिसादी राहदारी को अहमियत हासिल है। CPEC के अपग्रेडेशन के तहत मज़ीद 5 राहदारियों का इजाफा किया गया है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा, चीन दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की हिमायत करता है। इक्तिसादी तरक्की के तमाम शोबों में पाकिस्तान की मदद जारी रखेंगे। CPEC अपने दूसरे मरहले में दाखिल हो चुका। इसके तहत पाकिस्तान के अहम तरीन इक्तिसादी शोबों पर तवज्जो मरकूज की जा रही है।
روسٹر کی تیاری اور کیسز فکس کرنے میں شفافیت کی کمی ہے. فل کورٹ میٹنگ سے پہلے جسٹس بابر ستار کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھا. سینئر جج نظر انداز، کیسز ایڈیشنل ججوں کو بھیجے جا رہے ہیں. ایسے اقدامات سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہو رہی ہے. ادارے بنانے میں دہائیاں لگتی ہیں، تباہ کرنے میں ذرا وقت نہیں لگتا. کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضلع عدلیہ کو آزاد ادارہ بنانے کی کوشش کی؟ چیف جسٹس اور ججوں کو یاد نہیں رکھنا چاہیے کہ وہ بادشاہ نہیں، پبلک آفیشلز ہیں. دریائے راوی میں ہیڈ بلو کی اور ہیڈ سدھانی پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب. سدھائی ہیڈ ورکس کو بچانے کے لیے مائی صفورہ والا بند ٹوٹ گیا. بھارت کی جانب سے ایک اور فلڈ وارننگ جاری. جموں میں توئی کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب، دریائے چناب بکھرنے کا خدشہ. بھارتی ہائی کمیشن نے 6 بجے پاکستانی حکام کو آگاہ کیا. اطلاع ملنے کے بعد پی ڈی ایم اے پنجاب نے دریائے چناب میں سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا. ترجمان پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے ہیڈ مرالہ ڈاؤن سٹریم پر سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے. ریلا گجرات اور سیالکوٹ کو متاثر کر سکتا ہے. سیالکوٹ ضلع انتظامیہ کی جانب سے وارننگ. جھمبیاں، دلالہ جھمبیاں، گجراں، پٹوال، سالے پور، چپراڑ بجوات کے رہائشیوں کو ریلیف کیمپوں پر منتقل ہونے کی ہدایت. ریلیف کمشنر پنجاب کے عوام سے ہنگامی انخلا کی صورت میں انتظامیہ سے تعاون کی اپیل. دریائے چناب میں ہیڈ تریمو پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب، ریلا ملتان کی جانب بڑھنے لگا. ہیڈ محمود والا روڈ ٹریفک کے لیے بند. ملتان شہر کو بچانے کے لیے ہیڈ محمد والا پر بریچنگ پوائنٹ بند کیا گیا. سیلاب کا وہی تباہ کرے مچانے والا جو ریلا ہے وہ اب صوبہ سندھ میں داخل ہونے والا ہے. تو ہماری گزارش ہے تمام ان لوگوں سے جو کہ اس بیلٹ میں رہتے ہیں، جو کچے کے علاقے میں اور جو کہ دریا کے ساتھ جن لوگوں کے مکانات ہیں، کہ برائے مہربانی آپ فوری طور پر جو ہے موو ہو جائیں. پنجاب میں تباہی پھیلانے والا سیلاب سندھ کی جانب بڑھ رہا ہے. گڈو بیراج پر پانی کا بڑا ریلا آنے والا ہے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے دریا کنارے بسنے والے افراد کو کچے کے مکینوں سے فوری محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی اپیل کر دی. کہا ایک بار پانی آ گیا تو بڑا چیلنج ہوگا، ہمارے لیے ایک ایک جان قیمتی ہے. صوبائی وزیر توانائی ناصر شاہ کا کہنا ہے سندھ میں سپر فلڈ کا خطرہ ہے. سندھ کے کچے کے مکین ریلیف کیمپوں میں آ جائیں. 1-2 روز میں آبی ریلا گڈو بیراج سے گزرے گا. خدا نخواستہ بارش زیادہ ہونے سے غیر معمولی صورتحال پر اچانک انخلا مشکل ہوگا. ضلع انتظامیہ پارا ان اعلان کے ذریعے گزارش کجے تھی تو مہربانی کرے پانجا گھر خالی کرے محفوظ مقام تے پہنچی ونجن. کوٹری بیراج پر سیلابی صورتحال. دریائے سندھ کے قریب مکینوں کو گھر خالی کرنے کا حکم. علاقہ مکین مال مویشیوں کے ساتھ محفوظ مقامات پر چلے جائیں. ضلع انتظامیہ کی جانب سے گھر خالی کرنے کے اعلانات کیے گئے. ملاح گوڑ، شہمیر شورو، ڈیتھا گوڑ، سہرش نگر، حسین آباد، لطیف آباد نمبر 4 اور 10 خالی کرنے کی ہدایت. وزیر اعظم کا چین سے سیلاب کی صورتحال کا ورچوئل جائزہ. وزیر اعظم کو ویڈیو لنک پر حالیہ صورتحال، امدادی کارروائیوں میں پیش رفت سے آگاہ کیا گیا. وزیر اعظم نے چیئرمین NDMA کو صوبائی حکومتوں کو ہر قسم کی معاونت فراہم کرنے کی ہدایت کی. کہا ادارے متاثرین کی امداد، محفوظ مقامات پر منتقلی، انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے تعاون جاری رکھیں. وزیر اعظم کی سیلاب کی وجہ سے لاپتہ شہریوں کی جلد تلاش مکمل کرنے کی ہدایت. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی سیلاب زدہ علاقوں میں ریلیف آپریشن مزید تیز کرنے کی ہدایت. پانی سے پھیلنے والی بیماریوں کے علاج کے لیے خصوصی انتظامات کی ہدایت. مریم نواز کا کہنا تھا لوگوں کے بروقت انخلا کے باعث 2.5 لاکھ لوگ محفوظ رہے. سیلاب میں گھرے 9 لاکھ افراد کو ریسکیو کیا گیا. دریائے چناب کا ریلا جھنگ کے سینکڑوں دیہات میں تباہی پھیلانے کے بعد گڑھا مہاجرہ مہاراجہ کے گاؤں ریاض والا پہنچ گیا. گاؤں کے 5000 کے قریب مکین پانی میں محصور. چنیوٹ میں آبی ریلے سے ہزاروں ایکڑ پر فصلیں تباہ. جانوروں کا چارہ نایاب ہو گیا. فلاحی ادارہ جانوروں کے لیے چارہ لے کر پہنچا. سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پاک فوج کا ریسکیو آپریشن.
सियालकोट, नारोवाल, जफरवाल, वजीराबाद में इमदादी कार्रवाइयां जारी। फ्री मेडिकल कैंप्स में मरीजों का मुफ्त इलाज किया जा रहा है। पाक फौज ने मुजफ्फरगढ़ और दवाबा में मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए हिकमत अमली मुरतब कर ली। पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला KP के कालाबाग डैम के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, पहली बार वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के मौक़िफ़ की हिमायत करती हूँ। गंडापुर ने मुस्बत और खुशाइन बात की। ये वक्त एक कौम बनकर फैसला करने का है। तमाम सूबे अपनी जिम्मेदारी का एहसास कर रहे हैं। गवर्नर पंजाब का कहना है, एक कालाबाग डैम नहीं तो हज़ारों दीगर डैम बन सकते हैं। डैम्स पर इमरजेंसी नाफिज करें, पैसे काट कर डैम बनाए जाएं। डैम बनने से सैलाब का मसला हल होगा, बिजली भी बनेगी। अली अमन गंडापुर साहब, ये पीपल्स पार्टी का सिर्फ मसला नहीं है, ये 3 सूबाई असेंबलियां जिन्होंने 3 दफा रेजोल्यूशन पास किया कि कालाबाग डैम नहीं बनना चाहिए। PP ने वज़ीर आला KP का बयान मुस्तरद कर दिया। PP सिंध के सदर निसार खोड़ो कहते हैं, PTI का असल चेहरा सामने आ गया। KP बलूचिस्तान और सिंध कालाबाग डैम की मुखालिफत कर चुके। सूबाई असम्बलियों में कालाबाग डैम के खिलाफ करारदादें पास हो चुकी। सिंध वाले दरियाए सिंध और पानी पर जान देते हैं। भाषा डैम पर कर्ज लिया था, वो अब तक क्यों नहीं बना? अपने 3 साला दौर में क्यों मुकम्मल नहीं किया? अली अमीन समय सियासत सीखें, वो कोई माहिर नहीं है। डैम बनने चाहिए और डैम तो एट द एंड ऑफ द डे बनेंगे भी, चाहे वो छोटे हो, चाहे वो बड़े हो, चाहे वो कालाबाग हो। सारी प्रोविंसेस की कंसेंसस से डैम बने। मुल्क ऑलरेडी एक पोलराइजेशन बहुत ज्यादा है, कंसेंसस के साथ बने। पाकिस्तान में डैम बनने चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, डैम बनाने की ज़रूरत तो है, लेकिन इत्तफाक राय भी ज़रूरी है। बानी से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बताया, बानी ने कहा 3 साल तक वो डायलॉग की कोशिश करते रहे। बातचीत सियासी मसाइल के हल और जमहूरियत के लिए होनी चाहिए, डील नहीं, कानूनी तरीके से रिहाई होगी। बानी ने क्लियर कहा है, शेर अफजल मरवत पार्टी का हिस्सा नहीं। बानी ने कहा, इस्तीफों के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं रहा। कमेटियों से मुस्ताफी होने वाले गाड़ियां, ड्राइवर, चाबियां भी वापस करें। ये अवामी असम्बली उमर अयूब खान साहब और शिबली फराज की, अहमद बच्चर साहब की डिस्क्वालिफिकेशन और कन्विक्शन रिजेक्ट करती है। ये रेजोल्यूशन यूनानिमसली पास की जाती है। तहरीक इंसाफ ने असेंबली इजलास का बायकॉट करके पार्लियामेंट के बाहर अपनी असेंबली लगा ली। PTI अरकान ने पार्लियामेंट की सजाओं और नाअहली के खिलाफ करारदाद भी मंजूर कर ली। अदलिया से बानी PTI को बरी करने का भी मुतालबा कर दिया। कौमी असम्बली के बाहर ऑपोजिशन एहतजाज के बाद PTI रहनुमाओं की स्पीकर से मुलाकात। ज़राए का कहना है, स्पीकर अयाज सादिक ने PTI रहनुमाओं को कायमा कमेटियों में वापस आने का मशवरा दिया। PTI रहनुमाओं ने कहा, पहले आप हमारे मुतालबात तस्लीम करें, फिर बात करेंगे। हमारी बानी PTI से मुलाकात तो कराई नहीं जाती, हम क्या बात करें? हम यहाँ पर बैठ के ब्यूरोक्रेसी को गालम गलोच कर रहे होते हैं, अपने ही ऐवान पे इल्जाम तराशी कर रहे होते हैं, अपने ही निजाम को हाइब्रिड निजाम कह रहे होते हैं। ये ट्रेंड जो है इसको खत्म होना चाहिए। हम जिस निज़ाम का 40 साल से हिस्सा हैं, उसी को गालियां दे रहे हैं। निज़ाम को हाइब्रिड कहकर ऐवान का तकद्दुस खुद बदनाम करते हैं। यहाँ बैठकर ब्यूरोक्रेसी को बुरा भला कहा जाता है। हमें हुकूमती बेंचों से ऑपोजिशन में चले जाना चाहिए। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा सिस्टम को गालियां देने का ट्रेंड अब खत्म होना चाहिए। पाकिस्तान का IMF करप्शन जायजा रिपोर्ट पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना ने IMF रिपोर्ट पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए बताया, पाकिस्तान में सरकारी शोबे में गवर्नेंस बेहतर हुई है। IMF मिशन को तमाम इक़दामात को परखना चाहिए था। सरकारी मुलाजमीन के असासे ज़ाहिर करने के लिए कानून साजी कर चुके। पार्लियामेंट की इजाज़त के बगैर सप्लीमेंट्री ग्रांट्स के लिए बजट एडजस्टमेंट पर पाबंदी लगा दी है। करप्शन के खात्मे के लिए फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को मज़ीद मुतहरिक कर दिया गया। FPR ने IMF अहदाफ के मुताबिक टैक्स इस्लाहात की हैं।
نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف سے بحرینی ڈیفنس فورس کی چیف آف سٹاف کی ملاقات، دو طرفہ امور، خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت، دفاعی تعلقات کا دائرہ کار مزید مضبوط کر بنانے کا عزم۔ نیول چیف نے خطے میں امن اور سلامتی کے لیے پاک بحریہ کے اقدامات پر روشنی ڈالی۔ سعودی عرب اور عراق نے بھارتی آئل ریفائنری کو تیل کی سپلائی بند کر دی۔ سفارتی تنہائی اور معاشی مشکلات میں گھرے بھارت کو ایک اور دھچکا۔ برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق یورپی یونین کی طرف سے روسی حمایت یافتہ کمپنیوں پر پابندیوں کے بعد سعودی عرب اور عراق کی سرکاری تیل کمپنیوں نے بھارتی کمپنی کو تیل کی فروخت روکنے کا فیصلہ کیا۔ یورپی پابندیوں کے بعد بھارتی انرجی کمپنی نیارا کو اپنی مصنوعات کی فروخت اور ترسیل میں بھی مشکلات کا سامنا۔ چین اور روس کو اسپیس کے میدان میں آگے نہیں جانے دیں گے۔ اسپیس فورس کمانڈر کا ہیڈ کوارٹر ٹرالاباما منتقل ہوگا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو، کہا ہم دنیا کا بہترین دفاعی نظام گولڈن ڈوم بنائیں گے۔ کینیڈا گولڈن ڈوم دفاع نظام کا حصہ بننا چاہتا ہے، امید ہے کینیڈا کے ساتھ کوئی معاہدہ طے ہو جائے گا۔ صدر ٹرمپ نے مزید کہا، چاہتا ہوں کہ روس اور یوکرین کی جنگ ختم ہو۔ روس اور یوکرین نے گزشتہ ہفتے 7,000 سے زائد فوجیوں کو کھو دیا۔ روسی صدر پیوٹن سے بہت ناراض ہوں، یوکرین کے مسئلے پر جو بہتر ہوگا وہ کریں گے۔ ٹیرف ڈیل سے امریکہ میں کھربوں ڈالر آئے، ہم نے جاپان، یورپی یونین اور جنوبی کوریا کے ساتھ کامیاب ڈیل کی۔ سوڈان میں شدید بارشوں کے دوران لینڈ سلائیڈنگ سے پورا گاؤں ملیا میٹ ہو گیا، 1,000 سے زائد افراد جان سے گئے۔ ہلاک افراد نے خانہ جنگی سے بچنے کے لیے پہاڑ کے دامن میں پناہ لے رکھی تھی۔ سوڈان لبریشن موومنٹ کی اقوام متحدہ اور عالمی اداروں سے مدد کی اپیل۔ غزہ میں مسلمانوں کا قتل عام جاری، اسرائیلی فوج کے حملوں میں 76 فلسطینی شہید ہو گئے۔ کھانے کی تلاش میں نکلے 19 افراد صہیونی فورسز کی درندگی کا نشانہ بن گئے، 3 بچوں سمیت 10 افراد بھوک سے دم توڑ گئے۔ فاقوں سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 361 ہو گئی۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کی تیاریاں، گھروں، گلیوں اور مسجدوں کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ محافل میلاد النات خوانی کا اہتمام، سندھ کی گورنر ہاؤس میں روح پرور محفلوں کا انعقاد، تقریبات کا سلسلہ 12 ربیع الاول تک جاری رہے گا۔ ملک کے 99 مخصوص اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا دوسرا روز، NEOC کا کہنا ہے پنجاب کے 9 اضلاع میں سیلاب کے پیش نظر پولیو مہم مؤخر کر دی گئی۔